वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ के विज़न के मुताबिक ईद कुर्बान पर शहरियों को बेहतरीन सफाई सहूलियात मुहैया करने पर ईद उल अज़हा पर ग्रैंड सफाई ऑपरेशन जारी रहा। LWMC के अफसरान और अमला फील्ड में मुतहरिक रहे। ईद के तीनों रोज़ शालीमार टाउन के बेशतर इलाकों में अलाइशों को ठिकाने लगाने का काम तेज़ी से जारी रहा और शालीमार टाउन के बेशतर इलाकों में सफाई की सूरत हाल कदरे बेहतर रही। मज़ीद देखते हैं अपने नुमाइंदा मोहम्मद अज़हर मुश्ताक की ये ख़ुसूसी रिपोर्ट। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ के विज़न के मुताबिक साफ़ सुथरा पंजाब। ईद उल अज़हा के मौके पर अलाइशों और फजलाजात को ठिकाने लगाने की मुहिम जारी रही। शालीमार टाउन के बेशतर इलाकों में पहले रोज़ 12,670, दूसरे रोज़ 11,560 और तीसरे रोज़ 9,550 अलाइशों को गली मोहल्लों से उठाया गया। LWMC के CEO बाबर साहब दीन की हिदायत पर शालीमार टाउन ऑपरेशन मैनेजर राय शाहिद ने अपनी टीम के हमरा खुद सरप्राइज विजिट करके मुख्तलिफ यूनियन कौंसिल को चेक करते रहे और ड्यूटी पर मौजूद अफसरान सुपरवाइजर्स की कारकर्दगी और हाजिरी का जायजा लेते रहे। तमाम तर इंतजाम को ऐसे तरीके से निभाने पर जोनल अफसरान को शाबाश देते नजर आए। इस हवाले से ऑपरेशन मैनेजर शालीमार टाउन राय शाहिद का गुफ्तगू करते हुए कहना था, ज़िली इंतजामिया लाहौर DC लाहौर आफिया हैदर और CEO LWMC बाबर साहब दीन के अहकामात पर ज़ीरो वेस्ट पर काम को बेहतर तरीके से सरअंजाम दिया गया। शालीमार टाउन में लाइशों और फजलाजात के हवाले से ज़ीरो वेस्ट मुहिम जारी रही। शालीमार टाउन के बेशतर इलाकों में सुन्नत इब्राहिमी अदा की गई। जानवरों की लाशों को बरवक्त उठाने पर LWMC की टीमें फील्ड में मुतहरिक रहीं और शहरियों की शिकायत का बरवक्त खात्मा किया गया। मजीद उनका कहना था, जानवरों की लाशों और फजलाजात को ठिकाने लगाने पर LWMC के जोनल ऑफिसर, सेंट्री वर्कर्स और सुपरवाइजर्स की मेहनत दिन रात शामिल है। यूनियन कौंसिल 130 जोनल ऑफिसर काशिफ चांद और यूनियन कौंसिल 129 अदनान की टीम को दिन रात मेहनत करने पर शाबाश दी गई। LWMC की टीम की इस काविश को शालीमार टाउन के इलाके की जानिब से खराज तहसीन पेश किया गया। LWMC के वर्कर्स ने अहले इलाका के भरपूर तावन पर इलाका मकीनों का शुक्रिया भी अदा किया। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद अज़हर मुश्ताक, ऑन न्यूज़ लाहौर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। शेरगढ़ सूबाई वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात खान ने शेरगढ़ में खुली कचहरी के बाद नुमाइंदा ऑन न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। तफसीलात जानते हैं शेरगढ़ से हमारे नुमाइंदे डॉक्टर मोहम्मद अब्दुल्ला भट्टी से। जी, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ राना सिकंदर हयात सूबाई वज़ीर तालीम पंजाब के पास शेरगढ़ में। उनके ज़राई फार्म पे उन्होंने खुली कचहरी का इनेकाद भी किया है, लोगों से ईद भी मिले हैं और यहाँ पे लोगों के मसाइल उन्होंने मौका पर भी हल किए हैं। और राना साहब ये बताइएगा कि हर ज़बान ज़द आम है और बिल्कुल सोशल मीडिया पर वायरल है कि आपकी जो है वो मिनिस्ट्री है वो तब्दील की जा रही है या आपको एक्सटेंशन दी जा रही है, इसमें किस हद तक हकीकत है? डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आप बड़े पुराने साथी हैं और आपकी बड़ी मेहरबानी है कि आपने सारे सफ़र के अंदर अलॉन्ग विद दुनिया TV अवामी मसाइल उजागर करने में अपना किरदार अदा किया। मैंने तो पहले भी ये मिनिस्ट्री नहीं ली, ये चीफ़ मिनिस्टर साहिबा की मेहरबानी थी कि उन्होंने इस काबिल समझा, पंजाब के अवाम की मेहरबानी थी। बट बिल्कुल फेक न्यूज़ है जी, कोई मिनिस्ट्री चेंज नहीं हो रही। किसी की ख्वाहिश ज़रूर हो सकती है, बट मैं समझता हूँ कि जो हम डेडिकेशन और मेहनत से काम कर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह पहली दफ़ा एजुकेशन के अंदर जो हमने रिज़ल्ट्स देखे हैं, 100 दिन के अंदर हाईएस्ट एवर एनरोलमेंट देखी है। आपने देखा कि ट्रांसपेरेंट टीचर्स ट्रांसफ़र पॉलिसी इंक्लूडिंग फॉर द स्कूल मील न्यूट्रिशन प्रोग्राम फॉर द फर्स्ट टाइम इज़ बीइंग रोल्ड आउट। और अल्हम्दुलिल्लाह पब्लिक रीऑर्गेनाइजेशन स्कूल्स की जो है 5,000 स्कूल्स के अगेंस्ट 42,000 एप्लीकेशंस आई हैं। तो आवाम की बड़ी कमेंडेबल एफ़र्ट है इसमें और मैं यही कहना चाहूँगा कि मिनिस्ट्री मुझे कोई भी दें, मैं मेहनत से काम करता हूँ और मेहनत से काम करता रहूँगा, बट आई विल कंटिन्यू इंशाल्लाह एज एजुकेशन मिनिस्टर। बिल्कुल ये ऐसा है, आपकी जो मेहनत की धूम वो पूरे पंजाब में, पूरे पाकिस्तान के देख रहे हैं, बाकी मिनिस्ट्रियाँ भी चल रही हैं। तो आपने अभी इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस जो है ना वो ज्वाइन की है, उसमें पाकिस्तान की नुमाइंदगी करके आए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो उसके क्या समरात आप देख रहे हैं? डॉक्टर साहब, एजुकेशन वर्ल्ड फोरम पूरी दुनिया के मिनिस्टर्स और सेक्रेटरीज़ ब्यूरोक्रेसी इकट्ठी होती है और अल्हम्दुलिल्लाह उसमें हमने बड़ी अच्छी प्रोग्रेस की। बल्कि परसों 21 तारीख को गूगल इंटरनेशनल जो है उनकी पूरी टीम आ रही है ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर पंजाब को मिलने। 50,000 के करीब टीचर्स को गूगल सर्टिफाई करेंगे, 3 लाख के करीब बच्चों को गूगल सर्टिफाई करेंगे ताकि वो जो दुनिया में सर्टिफिकेशंस एक्सेप्टेबल हैं वो हमारे बच्चों को मिल सकें, वो दुनिया में कहीं जाएं, उन्हें नई कोई एग्ज़ाम्स ना देने पड़े और जो दुनिया में टेक्नोलॉजी मिल रही है उससे हम उन्हें इक्विप कर सकें। और साथ ही साथ गूगल पाकिस्तान में क्रोम प्लांट भी लगाना चाहती है ताकि वो टेक्नोलॉजी हमारे लिए सस्ती हो और हमारे स्कूल्स के अंदर बच्चे प्राइवेट और पब्लिक सेक्टर दोनों के अंदर वो क्रोम टैबलेट्स इस्तेमाल कर सकें
اور وہ ساری سہولتیں جو گوگل انٹرنیشنل نے پوری دنیا میں دی ہوئی ہیں انشاءاللہ وہ پاکستان کے اسٹوڈنٹس کالجز پاکستان کے اسکولس میں ایکسٹینسولی اوپن ہو رہی ہے، اور انشاءاللہ پرسوں آپ دیکھیں گے کہ they will break the news to the media انشاءاللہ۔ ویری گڈ نیوز ہے جی۔ اس کا مطلب ہے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر کہ ایک ساجے اور ماجے کا بیٹا یا عام شہری کا بیٹا یا میرا بیٹا ہے گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول شیر گڑھ میں زیر تعلیم ہے، تو آپ کے اس گوگل والے اسٹیپ سے ایگریمنٹ کے بعد وہ بھی بینیفٹ لے سکے گا؟ جی ڈاکٹر صاحب سب بینیفٹ لے سکیں گے، اور خالی یہی نہیں کہ شیر گڑھ کے بچے وہ گوگل سرٹیفائی کریں گے، پھر ہم انشاءاللہ شیر گڑھ میں اور پورے پنجاب کے اندر آفٹر آور سکلز کلاسز بھی لے کے آ رہے ہیں تاکہ ہم بچوں کو وہ ٹیکنیکس دے سکیں، کوڈنگ، پائتھون، روبوٹرونکس اور دنیا کے اندر جو سکلز ہیں مختلف قسم کی، آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے، ڈیٹا انالسٹ ہیں، ڈیٹا انجینئرز ہیں، یہ ساری آئی ٹی سے ریلیٹڈ ہیں، بٹ کئی اور ڈگری سکل سے ریلیٹڈ، تاکہ ہمارے بچوں کو ہم سکل بھی دے سکیں، آؤٹ آف اسکول چلڈرن ایڈریس کر سکیں، اور بچوں کو یہ سکل دیں کہ وہ میٹرک کے بعد اور ایف اے کے بعد، آپ نے عموماً سنا ہوگا میٹرک ہمیشہ سائنس میں یا آرٹس میں، بٹ ہم انشاءاللہ ٹیکنالوجی میں میٹرک لے کے آ رہے ہیں، تو انٹر ٹیک اور میٹرک ٹیک بھی انٹروڈیوس کریں گے تاکہ ہمارے بچے دنیا کے اندر جو ٹیکنالوجیز چل رہی ہیں اس سے اکوپ ہوں، اور پھر اس کے بعد ان کی پلیسمنٹس اس طرح ہو سکیں۔ اس کانفرنس کے دوران آپ نے وہاں پہ بیرون ملک میں ملالہ یوسفزئی سے بھی ملاقات کی، تو کیا ڈسکشن ہوئی آپ کی؟ ڈاکٹر صاحب ملالہ یوسفزئی سے بھی ملاقات کی، بلکہ میں نے فلسطین کے بچوں کے لیے آواز اٹھائی، اور مجھے ایز اے پاکستانی یہ فخر ہے کہ پیلسٹینین جو منسٹر فار ایجوکیشن تھے وہ اسپیشل میری ٹیبل پہ آئے شکریہ ادا کرنے، اور مجھے انہوں نے ایک لیٹر دیا کہ یہ پاکستانی قوم اور پنجاب کی عوام کو شکریہ ادا میں کرتا ہوں کہ آپ نے ہمارے بچوں کی آواز سنائی، آواز بلند کی، اور پوری دنیا کے اندر وہ سنی گئی۔ اور ساتھ ہی ساتھ ملالہ یوسفزئی صاحبہ سے ہم، کیونکہ وہ شہزاد روئے کے ساتھ آلریڈی کام کر رہی ہیں تھرو آکسفورڈ اینڈ کیمبرج فار سرٹیفکیشن آف ٹیچرز، تو اگر کسی نے ماسٹرز کیا ہوا ہے تو وہ ڈگری ماسٹرز ضرور ہے، بٹ ٹیچرز کی ٹیچنگ ڈگری ہے، جس طرح بی ایڈ ہے، ایم ایڈ ہے، اور وہ ان سروس تو ہم ٹریننگز کرائیں گے بڑی، بٹ نئے ریکروٹمنٹس کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ سرٹیفیکیشن رجیم لے کے آئیں کہ وہ سرٹیفائڈ ٹیچر ہو، اس سے ان کی تنخواہ بھی بڑھے گی، دنیا میں ایکسیپٹیبلٹی بھی بڑھے گی، پرائیویٹ سیکٹر اور پبلک سیکٹر میں مانگ بھی بڑھے گی۔ تو along with the Malala Foundation we are doing big projects for the female teachers and female students in public sector schools۔ چونکہ جی یہ عید کا موقع ہے تو آپ اس میں ہماری وساطت سے قوم کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ قوم کو یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہمیں اپنے مستقبل کی طرف دیکھنا ہے، اور ہمیں انشاءاللہ جس طرح انفلیشن کم ہوئی ہے، جس طرح ہمارے ملک کے اندر اب تعلیم میں بہتری کی طرف ہم جا رہے ہیں، ہمارے ملک کے اندر مختلف ملکوں کے ساتھ مل کے ہم انڈسٹری کو پروموٹ کر رہے ہیں، ہم آئی ٹی ایجوکیشن کو پروموٹ کر رہے ہیں، اسکلز کو، تو نوجوان 65% ہیں اس ملک کی آبادی کا، اور ونڈرز کر سکتے ہیں۔ ہم نے یہ دیکھا ہے، اور آپ کو یہی پیغام ہے کہ جو مستحقین ہیں ان کی مدد کریں، جو غریب ہیں ان کا ساتھ دیں، اور نوجوان مل کے پاکستان کو کھڑا کرنے میں آگے آئیں، اور انشاءاللہ تعالی میں آپ کو یہ شعور کر رہا ہوں کہ ہم مکمل ٹرانسپیرنسی سے پورا تعلیمی نظام اور نصاب انشاءاللہ ایٹ پار ود دا ورلڈ لے کے آئیں گے۔ بالکل جی، روشن پاکستان، روشن مستقبل کے خواب سے سرشار دن رات محنت کرتے ہوئے نوجوان منسٹر جو ہیں، صوبائی منسٹر تعلیم رانا سکندر آزاد کا کہنا تھا کہ اگر پاکستان کو ترقی یافتہ ممالک کے حساب میں سر فہرست لانا ہے تو اس کے لیے قوم کو تعلیم یافتہ بڑھانا بہت ضروری ہے، جس کے لیے وہ شب و روز ایک کر دیں گے۔ محمد عبداللہ بھٹی، شاہزیب عباس، کیمرہ مین کے ساتھ شیر گڑھ۔ خانقاہ ڈوگرہ لاری اڈے کے قریب لگے بجلی کے کھمبے گزشتہ کئی ماہ سے گاڑی کی ٹکر سے ٹیڑھے ہو چکے ہیں، جو کسی بھی وقت گر کر جانی اور مالی نقصان کر سکتے ہیں، مگر وابٹہ اہلکاروں کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگ رہی۔ شہریوں نے کسی قسم کے حادثہ کی رونما ہونے سے پہلے نئے پول لگانے کا مطالبہ کیا ہے۔ خانقاہ ڈوگرہ تھانہ بازار اور لاری اڈا پر گاڑی کی ٹکر سے بجلی کے پول ٹیڑھے ہو چکے ہیں، جس کی وجہ سے 11,000 kV کی تاریں گزر کر جانی اور مالی نقصان کر سکتی ہیں۔ آندھی اور طوفان کی صورت میں بھی بجلی کی تاریں بازاروں میں بڑا نقصان کر سکتی ہیں، مگر کئی ماہ گزرنے کے باوجود بھی وابٹہ اہلکاروں کی نااہلی کی وجہ سے یہ پول تبدیل نہیں ہو سکے ہیں۔ شہریوں نے وارننگ دی ہے کہ اگر ان ٹیڑھے پولز کی وجہ سے کوئی جانی اور مالی نقصان ہوا تو اس کی ذمہ دار متعلقہ وابٹہ اہلکار ہوں گے۔ انہوں نے ارباب اختیار سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندہ لرزا سومرو کی رپورٹ کے مطابق خانپور مہر سے لاپتہ 2 سگے بھائیوں سمیت 3 افراد کے اغوا کی تصدیق ہو گئی۔ ڈاکوؤں نے 50 لاکھ تاوان بھی مانگ لیا۔ خانپور مہر کے نواحی گاؤں ولودڑو کے سگے بھائیوں جاوید، خالد اور فرمان کی بازیابی کے لیے ورسان سے 50 لاکھ تاوان طلب۔ ڈاکوؤں نے فون پر کال کر کے تینوں نوجوانوں کی بازیابی کے لیے 50 لاکھ تاوان طلب کیا ہے۔ ورسان ہم محنت مزدوری کرنے والے ہیں، 50 لاکھ کی رقم نہیں دے سکتے۔ ورسان DIG سخت
सखर SSP घोटकी और SSP घोटकी मुखबियों नौजवानों को बाजियाब करवाएं। वरसान वाज़ेह रहे कि ईद से एक दिन पहले तीनों नौजवान घर से सखर के लिए निकले थे जो वापस नहीं आए थे। अब रुक करते हैं घोटकी का। हमारे नुमाइंदे अली रज़ा सोमरू की रिपोर्ट के मुताबिक शहीद साफ़ी नसरुल्लाह गडानी केस की समाअत नसरुल्लाह गडानी के कत्ल के केस के ITC कोर्ट मीर मतहलों में समाअत हुई। समाअत में वकील और मकतूल की वालदा और भाई कोर्ट में पेश हुए। शहीद नसरुल्लाह के वकील ने अपने दलाल पेश किए। पुलिस अपनी लापरवाही से असल हक़ाइक़ और कातलों को छुपाने की कोशिश कर रही है। वकील गिरफ्तार मुलजिम को कोर्ट में पेश किया गया। मज़ीद तफ्तीश के लिए पुलिस की जानिब से रिमांड की सदा की गई। जज ने रिमांड अगली पेशी तक मंजूरी कर ली। केस में मुद्दई और गवाहों की रात के औकात में केस रोकने के लिए हरासा किया जा रहा है। वकील मजिस्ट्रेट को 164 के तहत मुद्दई और गवाहों के बयानात के लिए दरख्वास्त जमा कराई गई है ताकि हक़ाइक़ वाज़िया हो सके। नसरुल्लाह गडानी कत्ल केस की मुद्दई और गवाहों को धमकियां मिल रही हैं। SSP घोटकी मुद्दई और गवाहों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने, वकील इन्वेस्टिगेशन अफसर कत्ल केस में मुलव्वस मज़ीद मुल्ज़मान के लिए तफ्तीश कर रहे हैं। पुलिस ATC कोर्ट जज ने पुलिस की सदा पर केस की समाअत 24 तारीख मुलतवी कर दी है। खबर शामिल करते हैं डेरा गाजी खान से। हमारे ओनिस के नुमाइंदे चावल सहरानी की रिपोर्ट के मुताबिक कमिश्नर DG खान डिवीज़न डॉक्टर नासिर महमूद बशीर ने रोज़ मामूल के तहत आसान रसाई खुली कचहरी लगाई, सालीन के मसाइल सुने और दरख्वास्तों पर दादरसी की तहरीरी अहकाम जारी किए। उन्होंने हर दरख्वास्त पर दी गई मुद्दत के अंदर पेश रफ्त रिपोर्ट तलब कर ली। कमिश्नर डॉक्टर नासिर महमूद बशीर ने कहा है कि खुदकार निज़ाम के तहत सालीन को भी मैसेज भेजा जाता है। DG खान डिवीज़न के 5 डिप्टी कमिश्नर्स और तमाम 16 असिस्टेंट कमिश्नर्स बैक वक्त 9:30 बजे अपने दफातर में साइलिन का इंतजार करते हैं और अवामी शिकायत पर कार्रवाई की जाती है। खबर शामिल करते हैं पाकपतन से। नहर में लाशें तैरने लगी। पाकपतन शहर और गिरदनवाह में गंदगी, फिजा में बदबू और ताफुन फैल गया। लाशों के लिए तकसीम किए जाने वाले शॉपर बैग्स आम शहरियों तक ना पहुंच सके। हुकूमत पंजाब ने नहरों में लाशें फेंकने पर दफ़ा 144 के नफाज का ऐलान किया था, मगर पाकपतन में हुकूमती पाबंदी का इतलाक ना हो सका। नहर में लाशें फेंकने का सिलसिला जारी है। शदीद गर्मी में रास्तों पर पड़ी जानवरों की वाक़यात ने माहौल आलूदा कर दिया। म्यूनसिपल कमेटी और ज़िला इंतजामिया की जानिब से भी गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा। खबर शामिल करते हैं पाकपतन से। ओबाश नौजवान ने ज़बरदस्ती गूंगी बहरी लड़की को ज़्यादती का निशाना बना डाला। लड़की हालत गैर होने पर अस्पताल मुंतकिल। पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार। थाना सदर पाकपतन के इलाका चक बेला में मुलजिम ने ज़बरदस्ती गूंगी बहरी लड़की को ज़्यादती का निशाना बनाकर फरार हो गया। लड़की हालत गैर होने पर लड़की को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस ने लड़की के वालिद नूर हसन की मुद्दत में मुकदमा दर्ज करके मुलजिम उस्मान को गिरफ्तार कर लिया। SSP शाहिदा नूरीन ने मुतासरा बच्ची के सर पर दस्ते शफकत रखा और हर मुमकिन ताउन का यकीन दिलाया। खबर शामिल करते हैं रोनाबाद से। ज़िले जन्नत सेक्रेटरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हाजी मोहम्मद इंतजार राना की तरफ से दी गई ईद मिलन पार्टी वर्कर कन्वेंशन की शक्ल अख्तियार कर गई। कारकुनान की कसीर तादाद में शिरकत, मरकजी और सूबाई लीडरान का खिताब। हमारी नुमाइंदा खुसूसी लड़का बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जिला भावनगर में मजीद फाल करने का आज़म। ज़िले जन्नत सेक्रेटरी मोहम्मद इंतजार राना का पुरजोश खिताब। वर्कर कन्वेंशन में राव मुजीबुर रहमान, राना सनाउल्लाह खान, एडवोकेट चौधरी इफ्तिखार अहमद, तहसील सदर राना मोहम्मद इसरार, रियास हुसैन लाला शाह बहराम, जोया मुमताज हाशमी दीगर का खिताब। वर्कर कन्वेंशन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को यूनियन कौंसिल की सतह पर फाल करने के लिए तंजीम साजी का फैसला किया गया, जो फौरी तौर पर शुरू करके जल्द मुकम्मल किए जाए। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की हिदायत पर कारकुनान को फाल करने, इनके मसाइल हल करने और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मजीद मुनज़्ज़म करने के लिए जारी करदा हदायत पर अमद का असूली फैसला किया गया। हाजी इंतजार राना ने कहा कि कारकुनान के मसाइल फौरी हल किए जाएंगे। कारकुनान की तरफ उठने वाला हाथ पूरी कुव्वत से रोकेंगे। हम हुकूमत के इत्तेहादी हैं और वफाकी हुकूमत सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वोटों पर खड़ी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने कारकुनान के साथ होने वाली कोई ज्यादती हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करेगी। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर बहुत जल्द जिला भावनगर का दौरा करेंगे। डिप्टी कमिश्नर DPO समेत पूरी जिला इंतजामिया को हदायत जारी कर दी गई हैं। कारकुनान के साथ होने वाली ज्यादती गवर्नर पंजाब के साथ ज्यादती समझी जाएगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अफवाह व तफहीम के साथ मुल्क के मसाइल का हल चाहती हैं और इसके लिए पुरज़म है। एक आम खबर से आपको आगाह करते चले। पनवाकल से हमारे 19 के नुमाइंदे अब्दुल जब्बार की रिपोर्ट के मुताबिक जाम सैफुल्लाह खान दारेजो में ज़िक्रिया खान बिल्लू का जवाब। इनका कहना था कि मेरा जो ज़ाती तजुर्बा है, सबसे पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस को पनवाकल के हिंदू बरादरी पर नज़र डालनी चाहिए कि हिंदू बरादरी रजा खुशी से पनवाकल में इंडस्ट्रीज़ वो भी कोट प्ला की हद में चला रहे हैं, जिन शख्सियतों से मुकम्मल तौर पर अकेली बरादरी खुश है। इलेक्शन गुजर गए, अभी तक किसी ने शिकायत नहीं। अवाम मोहब्बत
محبت کا اظہار کرتی ہے. اخلاقی طور کامیاب کیا گیا. پیپلز پارٹی سے وابستہ دوسرے شخص سکھر میں موجود ہیں. ایسی قسم کی پریس کانفرنس نہیں کی. پھر ایسی پریس کانفرنس کو ذاتی پریس کانفرنس کہا جائے یا پارٹی لیول کی غیر قانونی کام والی بات. خبر شامل کرتے ہیں ہارون آباد سے. پاکستان کے 32 ستاروں میں مولانا فضل الرحمان پر کرپشن سمیت کوئی کیس نہیں. یہ ثبوت اور نشانی ہے ایک قومی صادق لیڈر کی. جمعیت علماء اسلام کی رہنما اور ہارون آباد فیروز آباد سے سابق امیدوار قومی اسمبلی حافظ وحید احمد اوان نے کہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان وفاق کی علامت ہے اور دنیا بھر میں اپنا مقام رکھتے ہیں. قائد جمعیت مولانا فضل پاکستان بھر میں وہ واحد لیڈر ہیں جن پر کسی بھی ادارے میں کرپشن سمیت کوئی کیس نہیں ہے. یہ نشانی ہے ایک قومی صادق لیڈر کی. اپنے سب سے سخت ترین سیاسی مخالف شخص کی حکومت میں آزاد گھومتے رہے ہیں. یہی ان کی حقانیت کی واضح دلیل ہے. حافظ وحید احمد اوان کا کہنا ہے کہ ضلع بہاولنگر اور ہارون آباد فیروز آباد کی عوام نے بڑھ چڑھ کر رکن سازی میں حصہ لیا ہے اور جمعیت کا پیغام ہو رہا ہے. عوام مولانا فضل الرحمان کے ساتھ کھڑے ہیں اور وہ دن دور نہیں جب ضلع بہاولنگر جمعیت کا قلعہ ثابت ہوگا. خبر شامل کرتے ہیں شیخ پورہ سے. ہماری نمائندہ غالب عباس کی رپورٹ کے مطابق نزد ٹوٹل پمپ کو رنجیت کار کو بچاتے ہوئے مزدہ ٹرک فوڈ سے ٹکرا گیا. حادثے میں ایک شخص جاں بحق اور 2 شدید زخمی. ریسکیو کال موصول ہوتے ہی ریسکیو ڈول 122 کی امدادی ٹیم کا فوری رسپانس. ریسکیو ڈول 122 کی امدادی ٹیموں نے دونوں زخمی افراد کو فرسٹ ایڈ فراہم کرنے کے بعد اسپتال شفٹ کر دیا. ریسکیو ڈول 122 کی امدادی ٹیموں نے جاں بحق شخص کی لاش کو لواحقین کے حوالے کر دیا. جاں بحق شخص کی شناخت حبیب ولد بوٹا 17 سال سے ہوئی ہے. زخمی افراد میں واصف 17 سال اور زین 17 سال شامل ہیں. خبر شامل کرتے ہیں شیخ پورہ سے. ہماری نمائندہ غالب عباس کی رپورٹ کے مطابق نوجوان نہر میں ڈوب گیا. اپر گگیرا برانچ فاروق آباد نزد بندوں کے پل نوجوان نہر میں ڈوب گیا. کالر کے مطابق نوجوان نہاتے ہوئے ڈوب گیا. ریسکیو ڈول 122 کی غوطہ خور ٹیم نے ڈوبنے والے نوجوان کی تلاش کا عمل شروع کر دیا. ڈوبنے والے نوجوان کی شناخت مزمل ولد اعظم 19 سال سے ہوئی. ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر انجینئر رانا اعجاز احمد سرچ آپریشن کی نگرانی خود کر رہے ہیں. نوجوان کی تلاش کا عمل جاری ہے. ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق سپاہی امام علی غازی کو 2017 میں سرچ آپریشن کے دوران ایک نازک واقعے کا سامنا کرنا پڑا جب ایک دھماکے سے ان کی ایک ٹانگ ضائع ہو گئی. اس کے بعد ان کے انخلاء کے دوران ایک اور دھماکہ ہوا جس میں صورتحال مزید مشکل ہو گئی. سپاہی امام علی غازی سمیت زخمی فوجیوں کو بعد ازاں طبی امداد کے لیے CMH پشاور منتقل کر دیا گیا. عید پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے سپاہی امام علی غازی نے زخمی ہونے کے باوجود اپنے ملک کی خدمت کرنے کے قابل بنانے پر اللہ کا شکر ادا کیا. اس نے اپنے غیر متزلزل حوصلے اور اپنی خدمت میں اپنے فخر پر زور دیا. اسلام آباد راولپنڈی. ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق جیسے ہی پارلیمنٹ کے ایوان بالا اور ایوان زرعی میں آج جمعرات سال 2024 اور 25 کے وفاقی بجٹ میں بحث شروع ہو رہی ہے. حکمران اتحاد کے اندر تناؤ عروج پر ہے. پاکستان پیپلز پارٹی PPP جو ایک اہم اتحادی ہے وفاقی اور پنجاب دونوں سطح میں منی بل کے حوالے سے شکایات پر پاکستان مسلم لیگ نواز PMLN کے ساتھ اختلافات کا شکار ہے. PPP کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اپنی پارٹی کے تحفظات کو براہ راست وزیر اعظم شہباز شریف تک پہنچانے کی تیاری کر رہے ہیں جو آئندہ چند روز میں متوقع ہیں. ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق جبکہ پاکستان بھر میں لاکھوں لوگ اپنے اہل خانہ کے ساتھ جشن مناتے ہیں یہ سرشار اہلکار بین الاقوامی سرحد اور زیرو لائن پر تعینات ہیں جو اپنے حفاظتی کردار کے لیے پرعزم ہیں. پاک فوج کے جوان بین الاقوامی سرحد پر تعینات ہیں جو سرحدی حفاظتی کارروائیوں پر توجہ دے رہے ہیں. اسی طرح پنجاب رینجرز زیرو لائن پر تعینات ہیں جو ملک کی علاقائی سالمیت کے تحفظ کے لیے مسلسل چوکسی کو یقینی بنا رہے ہیں. انٹرویوز میں فوجیوں نے اپنے فرض سے وابستگی کا اظہار کیا. عید جیسے تہوار کے موقع پر بھی قوم کی خدمت کرنے پر اپنے فخر پر زور دیا. ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق جعلی سفری دستاویزات پر بیرون ملک جانے کی کوشش ناکام. مسافر کو آف لوڈ کر دیا گیا. FIA امیگریشن کے اسلام آباد ایئرپورٹ پر کارروائی. جعلی دستاویزات پر بیرون ملک جانے کی کوشش ناکام. اٹلی جانے والے مسافر کو آف لوڈ کر دیا گیا. ضیاء الرحمان نامی مسافر فلائٹ نمبر QR 615 کے ذریعے اٹلی جا رہا تھا. مسافر کے پاسپورٹ پر اٹلی کا جعلی شنگن ورک ویزا لگا ہوا تھا. مسافر کا تعلق منڈی بہاؤدین سے ہے. مسافر کو مزید قانونی کارروائی کے لیے اینٹی ہیومن ٹریفکنگ سرکل اسلام آباد منتقل کر دیا گیا ہے. مزید تفتیش جاری ہے. ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق IG اسلام آباد سید علی ناصر رضوی عید کے تیسرے روز بھی سڑکوں پر IG اسلام آباد ناکہ فیض آباد پہنچ گئے. IG اسلام آباد ناکہ پر تعینات افسران سے ملے. بہترین اور الرٹ ڈیوٹی پر تمام افسران کو سرٹیفکیٹ اور نقد انعام دینے کا اعلان. یہ وہ افسران ہیں جو اپنی فیملیز کی خوشیاں قربان کر کے شہریوں کی سیکیورٹی کر رہے ہیں. IG اسلام آباد یہ افسران میری فیملی اور میرے دل کے قریب ہیں. عید پر بہترین سیکیورٹی ڈیوٹی دینے والے افسران کو مرحلہ وار چھٹی بھیجا جائے گا. انہیں افسران کی وجہ سے اسلام آباد کے شہریوں نے سکون سے عید گزاری. سید علی ناصر رضوی.
खबर शामिल करते हैं हाफिजाबाद से। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर चमन अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर हाफिजाबाद मैडम सुंदर सरशात ने कहा है कि ईद के मौका पर म्यूनसिपल कमेटियों और जिला कौंसिल के सैनिटरी वर्कर्स और दीगर स्टाफ ने जिस जामशानी और मेहनत से दिन रात एक करते हुए जानवरों की लाशें उठाने और सफाई के इंतजाम को बेहतर बनाया, वो काबिल तारीफ है। सैनिटरी वर्कर्स और दीगर स्टाफ ने शदीद गर्मी में काम करते हुए जिला भर से जानवरों की लाशों को मुनासिब मुकामात पर ठिकाने लगाया और शहरी और दही इलाकों को साफ सुथरा किया। ये बहुत बड़ा इनकलाबी इकदाम है। सैनिटरी वर्कर्स और दीगर स्टाफ की इसी मेहनत को सराहते हुए वज़ीर आला पंजाब ने 1 माह के इजाफी तनख्वाह देने का भी ऐलान किया है। इन ख्यालात का इज़हार उन्होंने म्यूनसिपल कमेटी हाफिजाबाद और जिला कौंसिल में सैनिटरी वर्कर्स के एजाज़ में मुनक़िदा तकरीब और इनमें शील्ड्स तकसीम करने के मौका पर किया। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल एडमिनिस्ट्रेटर म्यूनसिपल कमेटी हमदुल्ला, चीफ ऑफिसर MC अंसर शाही समेत म्यूनसिपल कमेटी और जिला कौंसिल के दीगर अफसरान, सैनिटरी इंस्पेक्टर इसहाक खोखर, सैनिटरी वर्कर्स और दीगर मुलाज़िमीन तकरीब में शरीक थे। डिप्टी कमिश्नर का कहना था कि तमाम सैनिटरी वर्कर्स मुबारकबाद और शाबाश के मुस्तहिक हैं, जिनकी कोशिशों से ईद के मौका पर सफाई सुथराई के मिसाल इंतजाम को मुमकिन बनाया गया। इनका कहना था कि इन सैनिटरी वर्कर्स ने शदीद गर्मी में भी दिन रात मेहनत करते हुए जानवरों की लाशें उठाई और सफाई सुथराई को बेहतर बनाया। डिप्टी कमिश्नर ने कहा है कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के साफ सुथरा पंजाब विजन के तहत जिला भर में ईद के मौका पर सफाई सुथराई के इंतजाम किए गए। जानवरों की लाशें उठाने के बाद तमाम कलेक्शन पॉइंट, सड़कों और दीगर अवामी मकामात को धोने के बाद इन्हें साफ सुथरा किया गया। तकरीब से खिताब करते हुए एडमिनिस्ट्रेटर म्यूनसिपल कमेटी हमदुल्ला ने भी सैनिटरी वर्कर्स के ईद के मौका पर मुसलसल मेहनत, जदोजहद और कोशिशों पर इन्हें शाबाश देते हुए कहा है कि जिस मेहनत और लगन से उन्होंने सफाई सुथराई के निज़ाम को बेहतर बनाया, वो काबिल इस्ताइश हैं। इस मौके पर CBA यूनियन के चेयरमैन सैनिटरी इंस्पेक्टर इसहाक खोखर ने वज़ीर आला की जानिब से 1 माह के इजाफी तनख्वाह के ऐलान के खैर मुकदम करते हुए वज़ीर आला, डिप्टी कमिश्नर, एडमिनिस्ट्रेटर और दीगर अफसरान का शुक्रिया अदा किया। तकरीब के इख्तिताम पर डिप्टी कमिश्नर ने म्यूनसिपल कमेटी हाफिजाबाद और जिला कौंसिल के सैनिटरी वर्कर्स में शील्ड्स भी तकसीम की। मालिक समझ, ठीक है ना, साड़ी नाली कोई तोड़े, कोई खराबी करे, तुसी रिपोर्ट करें, बजाय इसलिए कि कोई दूसरा बंदा रिपोर्ट करे ना, तुसी फौरन तौर पर अपने सुपरवाइजर को दसना है, सुपरवाइजर ने इंजीनियर साहब को दसना है, MOI साहब को दसना है, असी खुद अगे बढ़ के अपने मामला को ठीक करेंगे, बजाय इसलिए कि सानू कि कोई दूसरा कह रहा है। लेकिन साडी ड्यूटी असी करनी लिहाजा तुसी मैं तुहाडा बहुत शुक्रिया अदा करदा। न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।